फैसला ये जज करें। ये क्या नाम क्या है, ये क्या लिखा है, ये क्या लिखा है, ये बता सकते क्या लिखा है? ये किताब का नाम तो बताएं, किताब का नाम आपको नहीं आता तबलीग कैसे करें? ये फतावा रशीदिया है, फतावा रशीदिया। ये क्या लिखा है? मौलाना रशीद अहमद गणगोई ये लिखा है। इधर देखें, ये सफ़ा नंबर 245 है। हजूर के वालिदैन का इस्लाम। ये देखे, सवाल हुआ है उनसे, हमारे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन मुसलमान थे या नहीं? इधर उसने जवाब दिया, जवाब, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन के ईमान में इख्तलाफ है। हजरत इमाम साहब का मजहब ये है कि उनका इंतकाल हालत कुफर में हुआ। लख लानत देते तो थोड़े दे भी की बकवास करे, की भौक मार रहा है, की दल्ला बकवास करना पे। उनका खात्मा, उनका इंतकाल हालत वो कह रहा है, उनका, मेरी बात सुने, वो कह रहा है उनका इंतकाल हालत कुफर में हुआ। तो जो हजूर के वालिदैन के बारे में कहे कि उनका खात्मा हालत कुफर में हुआ, आप उसके बारे में कह रहमतुल्लाह अलैह, आप हमें मस्जिद में, हम आपको मस्जिद में दाखिल होने दे? मस्जिद तो अल्लाह का घर है, मस्जिद खुदा का घर है। तो हजूर के वालिदैन कौन है? हजूर के वालिदैन कौन है? हमने को बहस कर सकते तो मेरे साथ बहस करे, मेरी बात का जवाब दे। आपको फतावा रशीदिया का नाम पढ़ना नहीं आया, आप क्या हमें क्या समझाएंगे? हमें कुछ नहीं आता। मैंने आपसे पूछा है कि तबलीग के जुज़ बता दें। आप इधर मुबल्लग बन के हैं, तबलीग के जुज़ बता दें। आपको तबलीग के जुज़ का नहीं पता, कोई जुज़ का पता नहीं, तो फिर आप इधर नहीं ठहर सकते। आप प्यार के साथ जाएंगे या झगड़े के साथ जाएंगे? आप ये बता दें। अब मेरे सवाल का जवाब आपके पास नहीं है, झगड़े के साथ। आप रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं, मैं कह रहा हूँ मेरे वालिद को कोई गाड़ दे, मैं उसे अपने घर में दाखिल होना दूं। और जो ये रशीद अहमद गंगोई हजूर के वालिदैन के बारे में कह के वो काफिर थे, उनका खात्मा कुफर में हुआ है, आप उसको कह रहे नहीं जी मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ताला अलैह। उधर फोन किया वसन को कह रहे हो यार ये रशीद अहमद गंगोई को गुमराह कह रहे, और मैं उसे क्या करूं? जो हजूर के वालिदैन के जिनके सदके में हम खा रहे हैं, उनको हजूर के वालिदैन के बारे में ये कह के वो काफिर थे, तो आप उनको कह रहमतुल्लाह अलैह, तो फिर आप इधर बैठे कैसे? हम मुसलमान हैं, हम मोमन, हमने कब्र में जाना है, हम हजूर के हम क्या मुंह दिखाएंगे कि जो आपके वालिदैन को काफिर कहता था हमने उनके साथ जफ्फियां पाई है? हाँ, अब और मैं दिखाऊं? इसने लिखा है अल्लाह तबारक तआला झूठ बोल सकता है, दिखाऊं? अल्लाह तबारक तआला झूठ बोल सकता है, ये दिखाऊं इसमें किताब में? ये पता नहीं, ये आपके बाप फतावा रशीद अहमद गंगोई में लिखी हुई है। आप इधर से प्यार के साथ चले, बस हमारा आपके साथ कोई सीखने के लिए निकले। आप सीखने उधर फतवे लगाते हैं, हम मुशरक है, इधर आप सीखने के लिए निकले, सवाल के लिए नहीं निकले। इधर आप जो रौंड लगाते हैं वो लोगों को समझाते हैं, वो सीखने की, वो सिखाते हैं कि सीखते हैं? वो सीखने के लिए। ये तो आपका बहाना है, सीखने के लिए आए हैं, सीखने के लिए आए हैं। ऐसा आप सिखा के जाते हैं, ऐसा आप सिखा के जाते हैं। हमारा जो भोला भाला मुसलमान होता है वही आपसे सीखने के बाद कहता है बाप का खत्म हराम है, वही कहता है दरबारों पर जाना हराम है, वही कहता है हजूर से मांगना हराम है, वही कहता है नमाज के बाद दुआ मांगनी हराम है, वही कहता है जनाजे के बाद दुआ मांगनी। मेरी एक बात का जवाब दे दो। आप बैठो, हम भी मदरसा छोड़ देंगे, मस्जिद छोड़ देंगे, बच्चों को भी आप पढ़ाएं, नमाजें भी आप कराएं, हम चले जाएंगे। ऐसे नहीं करना है, हमने किसी के मस्जिद हम पर फतवे, आप कहते हैं हम फतवे लगाते हैं। मैं नेट को लगाता हूँ, आपका हर मौलवी फतवे, ये सुन्नी मुशरक हैं, ये बिदती हैं, ये हजूर से मांगते हैं, ये दरबारों पर जाते हैं, अली हजवेरी को दाता कहना हराम है, ये है वो है फलां। ये क्या, ये फतवे नहीं है? ये क्या है? ये क्या है? नहीं, ये क्या है? फतवे नहीं है, मुशरक कहना। अच्छा, किसी मुसलमान को काफिर कहना, कैसा? किसी मुसलमान को मुशरक? हजूर के हदीस पाक नहीं पढ़ी? हजूर ने फरमाया जो किसी मुसलमान को काफिर कहे, अगर वो काफिर ना हो तो वो वापस लौटता है, वो लकब यानी कि वो वापस लौटता है। अच्छा, तो मुशरक कौन होते हैं? काफिर नहीं होते, मुशरक दायरा इस्लाम से खारिज होते हैं। आप हम पर सारे सुन्नियत पर फतवा लगाते हैं ये मुशरक है, सारे काफिर आप कहते हैं। अल्लाह के वसीले से आप हल्फन कुरान पाक में ले आता हूँ, आप कुरान पाक सर पे रख के कहें कि अल्लाह के वली और हजूर अलैहिस्सलाम के वसीले से मांगना जायज़ है, जिस तरह सहाबा कराम ने मांगा। मैं आपको साबित हो, या मेरे साथ आप बहस करें। अगर आप मेरे साथ बहस करें, आप अगर मुझसे जीत जाए मुनाजरा, तो बैठे मस्जिद, हम मस्जिद छोड़ देंगे। मस्जिद ये आपकी है, ये ज़मीन भी आपकी, सब कुछ आपका है। आप हमारे भाई है, हम अल्लाह के, अब जब ज़ियारत पे जाते समझ नहीं आती यार मुझे हकीकत में। हाँ, आप हैं भाई, लेकिन खुदा की कसम मेरी बात सुने, हम भी मुसलमान हैं, मेरी बात सुने। जब मैं आपको फोन करता, अभी आप घर में चाय बना करके भाई को मैंने पहले पूछा, उन्होंने कहा नहीं, मेरी बात वो बात कहेंगे। चलो ठीक है, मैं आपकी दावत करूंगा, मेरी बात सुने, मैं आपकी दावत करूंगा। मेरे हजरत फरूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके पास एक बंदा आया,
وہ آپ نے کھانا پیش کیا، اس کے بعد اس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں گستاخی کی، آپ نے فرمایا اٹھ کتیا نال کھانا نال بھوکنا ہے، میں تھوڑی دعوت کرنا ڈیگاں چڑھا دینا، پہلے میں جڑی گل کیتی انہوں نے تسی آکھو گمراہ سن، انہاں غلط کیتا ہے، پھر دعوتاں ہون گے اتھے انشاءاللہ، میلے لگ جاون گے، بہارا لگ جاون گے، جو غلط کام کرتے ہیں نا، غلط کام کرتے ہیں ہم اس کو گمراہ کہتے ہیں نا۔ ہاں چل ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ کہیں رشید احمد گن کوئی گمراہ تھا؟ نہیں کہیں نا، جب کہیں جو غلط کام آپ کیا ہوا ہے نا، اشرف علی تھانوی کے بارے میں فتویٰ دے۔ بھائی دیکھو غلطیاں تو صحابہ سے بھی ہوتی تھی، استغفر اللہ استغفر اللہ، کون سی غلطی صحابہ کرام سے ہوئی ہے؟ اچھا کون سی غلطی؟ میری بات سنیں، کس صحابہ کرام سے کون سی غلطی ہوئی ہے؟ ایک منٹ، آپ نے کہا غلطیاں صحابہ کرام سے ہوئی ہیں، آپ مجھے بتائیں کون سے صحابہ کرام سے کون سی غلطی ہوئی ہے؟ صدیق رضی اللہ تعالیٰ جو تیزی سے بات کی ہے، سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تیزی سے بات کی، جی جی ہاں، تو اس کو کیا کہیں گے غلطی؟ آپ مجتہد جانتے ہیں، مجتہد کسے کہتے ہیں؟ وہ کہتے تھے نا، نہیں اس کو کیا ہے غلطی؟ نہیں غلطی ایسا نہیں، آپ بتائیں حضرت ابوبکر صدیق نے غلطی کی، چلو آپ کہیں، آپ زبان سے کہہ دیں حضرت ابوبکر صدیق غلطی پر تھے، غلطی کی ہے، آپ کہہ دیں۔ آپ کو تو تبلیغ کے کتنے جوز ہیں آپ کو پتہ ہے؟ بات سنو، نہیں تبلیغ کے کتنے جوز؟ آپ تبلیغ کرنے ہیں، تبلیغ کے کتنے جوز ہیں؟ تبلیغ کو جز کو تو نہیں بتاؤ نا تم، آپ میری بات، آپ جو تبلیغی جماعت والے تبلیغ، آپ تبلیغ، آپ میں سے کوئی ایک ہے جو ہمیں تبلیغ کے جوز بتا دے؟ تو ہم 6 نمبر بیان کرتے ہیں نا، نہیں تبلیغ کے جوز بتائیں نا، آپ جو تبلیغ کرتے ہیں تو اس کا بنیادی جو مسئلہ ہے تبلیغ کے جوز آپ بتا دیں، آپ بیٹھ جائیں۔ بات سنو، تبلیغ جز تو بتا دیں گے، اگر مجھے تبلیغ کے جز کا پتہ نہیں ہے کہ تبلیغ کے جز کتنے ہیں، تبلیغ کے اصول و قوانین، میری بات، تبلیغ کے اصول و قوانین کیا ہے، تو آپ ہمیں کیا تبلیغ سکھائیں گے؟ آپ ہمیں سکھا دو۔ نہیں آپ پہلے بتائیں نا، تبلیغ میں ادھر آپ کے پاس نہیں گیا، آپ ادھر تبلیغ کر رہے ہیں، آپ کے پاس آیا ہوں، ہمیں سمجھا دو۔ میری بات سنو، نہیں آپ اتنا سفر کر کے آئیں ادھر ہمیں سمجھانے آئے نا، ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ اچھا بحث کر سکتے ہیں عالم، غیر عالم بحث کیسے کر سکتا ہے، غیر عالم تبلیغ کیسے کر سکتا ہے؟ اچھا ٹھیک آپ بتائیں۔ صحیح بات، میں آپ کے ساتھ ایک فقہ کا مسئلہ پوچھتا ہوں، آپ میں سے کوئی مجھے بتائے گا؟ صحیح بات، میں کوئی نماز کا مسئلہ ایک پوچھتا ہوں، آپ ہمیں کیا نماز کے بارے میں بتائیں گے؟ آپ سے پوچھ لیں گے تو پھر ہم کو تبلیغ کیسے نا؟ آپ نے صرف 4-5 باتیں وہ جو یعنی کہ ان کو رٹا لگایا ہوا ہے، بس پہلے ہمارے ساتھ چلا لگاؤ، چلا لگانے کے بعد جی باپ کا ختم حرام، بیٹے کا ختم حرام، ہمارے گاؤں میں ایسا ہوا ہے، اب ہمیں وہ سمجھاتے ہیں، وہ سمجھتے نہیں ہے، وہ کہتے ہیں نہیں باپ کا ختم حرام ہے، کدھر لکھا ہوا ہے؟ صحابہ کرام نے کیا ہے، تو صحابہ کرام نے اس طرح کی جوتے پہنی ہیں، صحابہ کرام نے اس طرح کی یہ اینٹیں استعمال کی ہیں، صحابہ کرام نے اسپیکر استعمال کیا ہے، اگر یہ بدعت تو یہ سب کچھ بدعت، ہم صحابہ کرام کے زمانے میں تھے، ہم خود بدعتی ہیں، پھر ہم صحابہ کرام کے زمانے میں نہیں تھے، صحابہ کرام کے زمانے میں یہ سلنڈر تھے، صحابہ کرام کے زمانے میں یہ پینسل تھی، تو اب یہ بدعت ہے۔ ابھی جب بات سنو، بدعت حسنہ کیا ہوتا ہے؟ آپ دیکھو، نہیں آپ تو ہر چیز کو بدعت کہتے ہیں، بدعت صحیح اور بدعت حسنہ میں فرق ہے، آپ میں کوئی بتا سکتا ہے؟ ہم لڑنے کے نہیں آئے نا، تو ہمارے سوالات کے جواب دے دو، نہیں دیں گے کسی کو، ہمارے سوال کے جواب دے دو بس، آپ بیٹھے، میں کیا معلوم ہے، ہمارے سوال کا جواب آپ کے پاس نہیں ہے، ہمارے سوالات کا جواب آپ کے پاس نہیں ہے، نہیں ہمارے پاس، تو پھر ٹھیک ہے، پھر ہم ادھر نہیں بیٹھنے دیں گے آپ۔